वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट में पीका एक्ट के खिलाफ शहरी की जानिब से आइनी दरख्वास्त दायर। पीका एक्ट में हालिया तरमीम बुनियादी इंसानी हकूक आइन से मुतसादिम है। राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से अपडेट करेंगे। जी देखिए, ये दरख्वास्त शहरी मोहम्मद क़य्यूम खान की जानिब से दायर की गई है, जिसमें ये कहा गया है कि पीका एक्ट में हालिया तरमीम बुनियादी इंसानी हकूक और आइन से मुतसादिम है। पीका एक्ट की शिकें आज़ादी इज़हार राय के बुनियादी हक के भी बरखिलाफ हैं। पीका एक्ट को जाली असम्बली ने पास किया और एक जाली असम्बली के मुंतखब सदर ने इसकी तौसीक की। इस दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि पीका एक्ट की शिकों को फुल कोर्ट के जरिए इसका जायज़ा लिया जाए और सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इंसानी बुनियादी हकूक की रोशनी में पीका एक्ट का जायज़ा ले। इस दरख्वास्त में सदर पाकिस्तान, स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट और सेक्रेटरी कानून को फरीक बनाया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं ज़रूरी टैक्स वक्त का तकाजा है। चारों सूबों ने जिम्मेदारी का मुज़ाहिरा किया। काबीना से खिताब में उन्होंने यूटिलिटी स्टोर्स के बगैर रमज़ान पैकेज लाने का ऐलान किया। शहबाज शरीफ ने कहा महंगाई में कमी आ रही है, आम आदमी को रिलीफ मिल रहा है। पाकिस्तान मौशी इस्तेहकाम के बाद अब मौशी तरक्की की राह पर गामज़न है। की टीम वहाँ पर गई थी। अब्दुल खालिद सिपाही शहीद हो गया। कलात में 23 खवारिज जहन्नम रसीद हुए। 18 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। जो जख्मी हैं उनको मैं मिला। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म, अगर हमारी जान भी जाती तो हमें ज़रा भी मलाल न होता। इस वक्त जो हमारे जवान जानों के नजराने पेश कर रहे हैं, वो माजी में जो फाश गलतियाँ हुई थी, इस हवाले से उसके लिए कुर्बानी एक मरतबा फिर पेश कर रहे हैं कि अगर माजी में बास गलत फैसले ना होते, सैकड़ों हज़ारों दहशतगर्दों को जो छोड़ा गया, इस हवाले से कि ये अमन कायम होगा, उसका आपने हाल देख लिया। सैकड़ों शहीद हो चुके हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हो चुके हैं। कल 5 फरवरी है, यौम यकजहती कश्मीर। पूरी कौम इंशाअल्लाह कौमी जज्बों से इसको मनाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जनवरी के महीने में महंगाई की जो सतह है 2.4% मंथ टू मंथ पे आ चुकी है। पूरी काबीना को और पूरी कौम को मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। कल सऊदी अरब के साथ हमारी जो ऑयल फैसिलिटी है उसका दोबारा इजरा हुआ है और इससे न सिर्फ हमारे जो रिजर्व्स हैं उनको तक़वीत मिलेगी। ज़रूरी टैक्स मैं समझता हूँ कि वक्त की ऐन इसका तकाजा है। चारों सूबों के वज़राए आला का बेहद ममनून हूँ। रमज़ान की आमद है, यूटिलिटी स्टोर्स के बगैर वो रमज़ान पैकेज लेके, ताकि करप्शन ना हो। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम ने मुलाकात की। मुलाकात में अदालती अमूर और जजेस नामजदगी से मुतालिक गुफ्तगू हुई। मुलाकात में वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी मौजूद थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट नए जजेस के आने के बाद इंतजामी तौर पर मजीद बड़ी तब्दीलियां लाई गई हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को हटाकर जस्टिस सरफराज डोगर को इंसदाद दहशतगर्दी और एहतसाब अदालतों का इंतजामी जज तैनात कर दिया गया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की मंजूरी से ऑफिस ऑर्डर जारी कर दिया गया। ऑफिस ऑर्डर के मुताबिक जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस आजम खान को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वेस्ट का इंतजामी जज तैनात किया गया। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर FIA कोर्ट्स के इंतजामी जज होंगे। जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ बैंकिंग कोर्ट्स की इंतजामी जज तैनात की गई हैं। जस्टिस राजा इनाम अमीन मिनहास सेशन कोर्ट ईस्ट के इंतजामी जज तैनात किए गए हैं। पेशावर हाई कोर्ट के 10 एडिशनल जजों ने हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने नए जजों से हल्फ लिया। हल्फ उठाने वालों में जस्टिस तारिक आफरीदी, जस्टिस अब्दुल फयाज, जस्टिस फराज जमशेद, जस्टिस इनामुल्लाह, जस्टिस साबितुल्लाह खान, जस्टिस सलाहुद्दीन, जस्टिस सादिक अली, जस्टिस मुदस्सिर अमीर, जस्टिस औरंगजेब और जस्टिस काजी जवाद एहसान शामिल हैं। पेशावर हाई कोर्ट में जजों की तादाद बढ़कर 23 हो गई। अगर एक जुर्म फौजी करे वही जुर्म आम आदमी करे तो ट्रायल अलग जगह कैसे हो सकता है? सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल से मुताल्लिक केस में जस्टिस अमीनुद्दीन खान के सवालात। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा आर्टिकल 175(3) आज़ाद ट्रायल को यकीनी बनाता है। ऐसा नहीं हो सकता SHO खुद अदालत लगाए।
چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں بانی نے گزشتہ روز خط کے مندرجات 2 خود صحافیوں کو بتائے. انہوں نے کہا پاک فوج کی ملک کے لیے بڑی قربانیاں ہیں. بیرسٹر گوہر نے کہا آرمی چیف سے ملاقات میں سیکیورٹی امور پر گفتگو ہوئی تھی. اس میں کوئی ایسی سیاسی بات نہیں ہوئی. پی ٹی آئی پرامن احتجاج کا سلسلہ جاری رکھے گی. کل اوپنلی کہا ہے جیل میں چیف آف آرمی اسٹاف کو لیٹر لکھا ہے. میں نے پرسنلی اس لیٹر کو ابھی تک دیکھا نہیں ہے, پڑھا نہیں ہے. خان صاحب نے ان کے مندرجات خود جا کے پڑھ کے سنائے. کہا ہے کہ فوج کی بڑی قربانیاں ہیں, فوج ہماری ہے. یہ خان صاحب کے الفاظ تھے, لیکن ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہے. اگر آپ مذاکرات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو ہمارے مذاکرات پہلے جو کنٹیکٹ اسٹیبلش ہوا تھا وہ ضرور تھا, وہ اکتوبر میں ہوا تھا. اس کے بعد ایک میٹنگ کا جس کا میں ذکر کر چکا ہوں کہ ایک میٹنگ ہماری ہوئی تھی, وہ لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی تھی اور پولیٹیکل ڈسکشن نہیں تھی. لیکن صاحب پہلے کہہ چکی ہے کہ ہم اپنا پولیٹیکل اسٹرگل کنٹینیو کریں گے. پولیٹیکل اسٹرگل میں سارا کچھ آتا ہے, پیسفل پروٹیسٹ کرنا, جلسہ کرنا, آپ نے ریلی نکالنا, اگر پرامن ریلی نکالنا, یہ فنڈامنٹل رائٹ کا حصہ. دوسروں کے منصوبے پر جھوٹی تختیاں اور دعووں پر بھی پیکا ایکٹ کا اطلاق ہو سکتا ہے. وزیر اطلاعات پنجاب احتیاط کریں, کہیں اپنے ہی پاس کردہ پیکا ایکٹ کی لپیٹ میں نہ آ جائیں. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کہتی ہیں پنجاب حکومت نقل کر سکتی ہے یا دوسرے نمبر پر کام کر سکتی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب احتیاط کیجئے, کہیں آپ اپنے ہی پاس کرتا پیکا ایکٹ کی لپیٹ میں نہ آ جائیں. دوسروں کے منصوبے پر جھوٹی تختیاں اور دعوے کرنے کا بھی اطلاق پیکا ایکٹ کے تحت ہو سکتا ہے. آپ یا تو نقل کر سکتے ہیں یا دوسرے نمبر پر وہ کام کر سکتے ہیں. جو کریڈٹ ہمارا ہے, سندھ حکومت کا ہے, وہ آپ کو دینا ہوگا, چاہے وہ ای وی بسز ہوں, چاہے وہ آٹزم سینٹر ہو, یا پاکستان میں سب سے زیادہ بجلی پیدا کرنے والا کوئی صوبہ ہو, یا جس کے صوبے میں سب سے بہترین علاج معالجے کی سہولت میسر. سعدیہ جاوید بہن پہلے اپنی معاشرتی علوم اور سیاسیات درست کریں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا جوابی وار. کہا ترجمان سندھ حکومت مسلم لیگ نون کے منصوبے نکال کر دیکھ لیں. ان سیاسی جماعتوں کے پاس بتانے اور کرنے کو کچھ نہیں. وہ مریم نواز کے کام میں کیڑے نکالنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. بہن پہلے جو ہے وہ اپنی معاشرتی علوم, اپنی جو ہے نا وہ سیاسیات, وہ یہ سب کچھ درست کر لیں اور پاکستان کے منصوبے نکال کے دیکھ لیں کہ اس میں سے نون لیگ کے منصوبے کتنے ہیں. اور میں تفریق میں نہیں پڑھ جاتی, لیکن آج پرابلم یہ ہے کہ ان سیاسی جماعتوں کے اور کچھ نہیں ہے بتانے کے لیے, کرنے کے لیے, سوائے اس کے کہ ہم جو ہے وہ مریم نواز کے کسی جو ہے وہ جو کام کر رہی ہیں اس میں کیڑے نکالنے کی کوشش کریں. تو بھائی لگے رہنا تو کام لگے ہوئے بیچارے, کوئی نہ کوئی دیکھیں, اور کام تو کرنا کوئی نہیں. سندھ کے جو حالات ہیں, اب میں نے پہلے بھی کہا تھا, یہ کہانی پھر ملک میں انٹرنیٹ کی سست رفتار پر قومی اسمبلی کے اراکین بھی پریشان ہیں. قائمہ کمیٹی کے اجلاس میں انٹرنیٹ مسائل پر اراکین برہم ہو گئے. کہا ملک میں اکثر جگہوں پر انٹرنیٹ نہیں ہے. چیئرمین پی ٹی اے نے کہا کمپنیوں کو کچھ جگہوں پر پابند کرتے ہیں کہ ٹاور لگائیں. رکن احمد عتیق نے کہا چیئرمین صاحب معاملے کو ذاتی نہ لیں, انہیں ریگولیٹ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. رکن شیر علی ارباب بولے 6 سال میں پی ٹی اے نے حکومت کو 1700 ارب کا ریونیو دیا. 5G چلنا تو محال فون انٹرنیٹ نہ ہونے کے برابر ہے. چیئرمین پی ٹی اے نے کہا بھارت میں مودی حکومت نے 35 لاکھ کلومیٹر فائبر بچھائے, یہاں حکومت نے ٹیلی کام سیکٹر میں ایک پیسہ نہیں لگایا. شیر علی ارباب نے کہا یہ قائمہ کمیٹی ہے, لہجہ ایسا نہیں رکھنا چاہیے, ان کیمرہ اجلاس بلائیں, پھر کوئی ایسی ٹون رکھے گا تو ہینڈل کرنا آتا ہے. پارلیمانی سیکرٹری وزارت آئی ٹی کی جانب سے کہا گیا اسٹار لنک سے معاملات حتمی مرحلے پر پہنچ چکے ہیں, رواں سال جون تک سروس دستیاب ہوں گی. حکومت نے رجسٹرڈ افغان مہاجرین کو بھی جڑواں شہروں سے نکال کر افغانستان واپس بھیجنے کا فیصلہ کر لیا. افغان باشندے کسی تیسرے ملک منتقلی کے منتظر ہیں. وزارت خارجہ بین الاقوامی اداروں اور غیر ملکی سفارت خانوں سے رابطے میں ہے تاکہ ان کی جلد از جلد منتقلی ممکن ہو سکے. کوئی افغان مہاجر کسی تیسرے ملک منتقل نہ ہو سکا تو اسے افغانستان واپس بھیجا جائے گا. ادھر کرم میں دیرپا قیام امن اور اسلحے کے خاتمے کی کوششیں جاری ہیں. جرگہ عمائدین کی باہمی رضامندی سے فریقین کے بنکرز مسمار کیے جا رہے ہیں. کرم بھر میں فریقین کے 250 بنکرز ہیں, جن میں سے اب تک 30 سے زائد مسمار کر دیے گئے ہیں. بنکرز کو بارودی مواد سے تباہ کیا جا رہا ہے. چند ہفتوں کے دوران کرم کے رہائشیوں کے لیے سامان رسد کی 453 گاڑیوں کو کرم پہنچایا گیا. متاثرین میں امدادی رقوم کی تقسیم بھی جاری ہے.
वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने हरीपुर के प्राइमरी स्कूल से मुतालिक ARY न्यूज़ की खबर का नोटिस ले लिया। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा ARY की रिपोर्ट पर मामला वज़ीर आला से शेयर किया। वज़ीर आला की हिदायत पर स्कूल के लिए फंड्स मुख्तस किए जा रहे हैं। सेक्रेटरी तालीम की जानिब से एक्शन लेने पर वज़ीर आला का मशकूर हूँ। ARY न्यूज़ ने कोटहरा के प्राइमरी स्कूल की हालत ज़ार से मुतालिक खबर नशर की थी। साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है 50,000 कमाने वालों पर टैक्स लगाया गया, जबकि हज़ारों एकड़ ज़राई अराज़ी रखने वालों पर कोई टैक्स नहीं। हुकूमत ताजरों को एमनेस्टी स्कीम के ज़रिए 5 करोड़ रुपए तक का प्लॉट खरीदने को कह रही है। वफाक के पास बहुत तंगी होती है, सूबों के पास बहुत वाफर पैसे होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरत तरजीहात की होती है, पैसों की नहीं होती। कि एक तरफ आप 50,000 रुपए वाले कमाने वाले आदमी से कह रहे हैं कि तुम टैक्स दो, देने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपकी एग्रीकल्चर इनकम है, और साथ साथ आप और ताजरों को ये कह रहे हैं कि यार कोई मसला नहीं, तुम 5 करोड़ रुपए तक की जायदाद खरीदो, तुमसे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। टैक्स रेट्स कम होने चाहिए, उसके बाद आप रिफॉर्म्स की बात करें। पाकिस्तान में कोई फॉरेन इन्वेस्टर नहीं आता, $1 भी नहीं आता, 20 सालों से तो कम से कम नहीं आया है। आपको वो कंडीशंस पैदा करनी होगी, हाईएस्ट टैक्स रेट्स हों, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि दुनिया वाला आपका यहाँ इन्वेस्ट करेगा? कंप्लीट फेलियर ऑफ द सिस्टम ऑफ गवर्नेंस। एलीट क्लास 1%, 9% लोग किस तरह आगे बढ़ा देंगे मुल्क को? और वो 1% लोग जो बैठे हुए हैं वो सांप की तरह बैठे हुए हैं, वो आपको आगे नहीं बढ़ने देते। 22 में उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया था कि पीका लॉज जो है ये फैशिस्ट कानून है। उसके बाद इमरान खान साहब खड़े हुए थे और पीका लॉज के लिए जहाद कर रहे थे। आज शहबाज शरीफ साहब पीका लॉज को रिन्फोर्स करने के लिए जहाद कर रहे हैं, खान साहब उनके खिलाफ खड़े हैं। बदलता है रंग आसमां से। कराची होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन ने चीनी की बरामदात पर 3 माह के लिए पाबंदी लगाने का मुतालबा कर दिया। चेयरमैन रऊफ इब्राहिम कहते हैं रिटेल पर चीनी की कीमत 160 रुपये और होलसेल में 150 रुपये फ़ी किलो तक पहुंच गई है। फिल4 एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगा दी जाए 3 महीने के लिए, ताकि ये रेट नीचे आए। 26 रुपए किलो का इजाफा बहुत बड़ा इजाफा है और चीनी में ये इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त है। दूसरा, जब हमारे पास क्रॉप हमारे पास काफ़ी है माशाल्लाह, और कैरी फॉरवर्ड भी हमारे पास है, जो एक्सपोर्ट की परमिशन दे देते हैं, जिसकी वजह से वो पैनिक सिचुएशन करते हैं सट्टा माफिया और कार्टेल। पुलिस ने मुल्तान में गैस बाउजर धमाके के मरकजी मुलजिम ड्राइवर फयाज को गिरफ्तार कर लिया। राना फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से अपडेट करेंगे। जी जी बिल्कुल, चंद रोज कबल मुजफ्फराबाद के इलाके में गैस बाउजर धमाका हुआ था। पुलिस के मुताबिक गैस बाउजर धमाके के मरकजी मुलजिम ड्राइवर फयाज और उसके 2 साथियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। और पुलिस की जानिब से ये बताया गया कि ड्राइवर फयाज ने पुलिस को बयान दिया है कि गैस चोरी से पहले ही गैस बाउजर की वाल से गैस लीक होने लग गई थी। गैस लीक होने पर वहां से वो फरार हो गया था। वो जब गैस बाउजर से आधा किलोमीटर दूर नाक्षा चौक के करीब पहुंचा तो धमाका हो गया। पुलिस के मुताबिक मजीद तहकीकात का सिलसिला जारी है। वाज़ेह रहे कि गैस बाउजर धमाके में 19 अफराद जहां बाहर और 39 जख्मी हुए थे और इस वक्त भी निश्चित अस्पताल बर्न यूनिट में 13 जख्मी जेर इलाज हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी दौरा चीन के लिए इस्लामाबाद से रवाना हो चुके हैं। सदर ममलिकत 8 फरवरी तक दौरा चीन के लिए वफ्द के हमरा रवाना हुए हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सदर ममलिकत के हमरा रवाना हुए हैं। सेनेटर सलीम मानवी वाला और डॉक्टर आसिम हुसैन भी सदर ममलिकत के हमरा हैं। आसिफ अली जरदारी बीजिंग में चीन की आला सतह सियासी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग और स्टेट काउंसिल के प्रीमियर ली चियांग से मिलेंगे। सदर ममलिकत का दौरा चीन 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए अहमियत का हामिल है। सदर ममलिकत का दौरा चीन 2 तरफ़ा इक़्तिसादी तिजारती ताउन मज़ीद बढ़ाने में किरदार अदा करेगा। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने ट्राई नेशन सीरीज़ के लिए तैयारियां शुरू कर दी। रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे शहजाद मलिक। जी हाँ, चैम्पियंस ट्रॉफी से कबल पाकिस्तान, न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के दरमियान जो है वो 6 अफ्रीकी जो है वो टूर्नामेंट खेला जाना है, जिसके 2 मैच लाहौर में होने हैं और 2 मैच जो है वो कराची में खेले जाने हैं। 8 और 10 फरवरी को जो 2 मैच लाहौर में खेले जाने हैं। और आज उस सिलसिले में पाकिस्तान क्रिकेट टीम यहाँ पर डिफेंस स्पोर्ट्स स्टेडियम में जो है वो प्रैक्टिस कर रही है और तमाम के तमाम 15 खिलाड़ी जो हैं वो आकिब जावेद जो हेड कोच हैं उनकी ज़ेर निगरानी यहाँ पर ट्रेनिंग कर रहे हैं। और यहाँ पर फील्डिंग और जो है वो फिज़िकल ट्रेनिंग भी इन्होंने खिलाड़ियों ने की है। और उसके साथ साथ सिनारियो जो है वो मैच भी खेला गया है। और
تقریباً 3-3.5 گھنٹے تک جو ہے کھلاڑیوں نے یہاں پر ٹریننگ کی ہے. پاکستان ٹیم کل بھی DH اسپورٹس سٹی میں پریکٹس کرے گی اور کل شام کا سیشن ہوگا فلڈ لائٹس میں ہوگا. اور آج کوئی میڈیا ٹاک نہیں ہے, لیکن کل جو ہے کوئی نہ کوئی پلیئر جو ہے وہ میڈیا ٹاک کرے گا. جی, چیمپئنز ٹرافی کے لیے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کا کام آج مکمل کر لیا جائے گا. نئی کرسیاں نصب کر دی گئی ہیں. اسٹیڈیم خوبصورت منظر پیش کرنے لگا ہے. بتائیں گے راجہ محسن. اس وقت ہم موجود ہیں پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم راولپنڈی میں. چیمپئنز ٹرافی کا میلہ سجنے میں کچھ ہی دن باقی ہیں اور یہاں پر جو تمام تر اپ گریڈیشن کا ورک تھا وہ تقریباً مکمل ہو گیا ہے. یہ جنرل سٹینڈز ہیں جہاں پہ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ یہاں پر ایک باہر سے کرسیاں لا کر یہاں پر رکھی جاتی تھیں اور اب یہاں پر پرماننٹلی ان سٹینڈز میں جو ہے وہ چیئرز انسٹال کر دی گئی ہیں. اگر میں اپنے کیمرہ مین فیاض سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ پین کر کے آپ کو دکھائیں تاکہ پورے پنڈی اسٹیڈیم کا جو ویو ہے وہ دیکھ سکیں. آلموسٹ جو کام ہے وہ 97-98% چیئرز انسٹالیشن کا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ آج تمام تر جو انسٹالیشن ریلیٹڈ ورک ہے چیئرز کا وہ 100% کمپلیٹ ہو جائے گا. اور بڑے محنت کی گئی ہے اور بڑے کم وقت میں پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں بھی جو اپ گریڈیشن کا ورک تھا, جیسے اوورآل پورے پاکستان میں PCB اور چیئرمین PCB نے بڑا زبردست کام کر کے کم مدت میں یہ کام کیا ہے اور اسٹیڈیمز کو تیار کر لیا چیمپئنز ٹرافی کے لیے. اس کے بعد اب بے صبری سے انتظار کیا جا رہا ہے کہ کب چیمپئنز ٹرافی کا جو ایکشن ہے وہ شروع ہو. ایکسپو سینٹر کراچی میں پاکستان ٹریول مارٹ, یونائیٹڈ انشورنس کمپنی آف پاکستان اور ARYB گلوبل کے اشتراک سے پہلی گولڈ سیونگ انشورنس مہم کا افتتاح کر دیا گیا. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے انشورنس مہم اور پالیسی ہولڈرز کے لیے 80% سیف گولڈ کو خوشائن قرار دیا. عشرت خان کی رپورٹ میں جانیے. یونائیٹڈ انشورنس کمپنی آف پاکستان اور ARYB گلوبل نے پالیسی ہولڈرز کے لیے پہلی گولڈ سیونگ انشورنس مہم کا آغاز کر دیا. مہم کا افتتاح پاکستان ٹریول مارٹ میں کیا گیا. انشورنس کمپنی کی تاریخ میں ایک بہت بڑا سنگ میل جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے کہ جس میں یونائیٹڈ انشورنس کمپنی یہ پروڈکٹ ARYB گلوبل کے ساتھ جو ہے وہ لانچ کر رہی ہے. یونائیٹڈ انشورنس کے ساتھ ARYB گلوبل کا جو ایک اتحاد ہوا ہے اور اس میں انشورنس کی رقم کا 80% جو ہے وہ آپ کو پے بیک ہو جاتا ہے گولڈ کی شکل میں. اس میں جیون ساتھی منصوبہ تو ہے ہی ہے. اس میں یہ چیز ہے کہ 80% جو ہے وہ ایئر اینڈ پہ ان کو واپس بھی ملے گا گولڈ کی صورت میں. اس موقع پر گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے ARYB گلوبل کے اسٹال کا دورہ کیا. میں ARY کی پوری ٹیم کو, خاص طور پہ سلمان اقبال صاحب, رؤوف بھائی, حاجی اقبال صاحب, رزاق بھائی مرحوم, ان کے درجات اللہ تعالیٰ بلند کرے. یہ سب انہی کا ویژن ہے جس کی وجہ سے دنیا میں جہاں جہاں ARY کا نام آتا ہے, میں سمجھتا ہوں پاکستان کا نام آتا ہے اور ہم سب اس پہ فخر کرتے ہیں. سہولت ٹریولز کے تھرو لوگ آ کے ڈفرینٹ پیکیجز اپنے بک کروا رہے ہیں ٹریولنگ کے لیے, عمرے کے لیے, حج کے لیے, اور ساتھ ساتھ گولڈ بھی سیو کر رہے ہیں. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ہم ARY کے ساتھ کوآرڈینیشن, کوآپریشن اور ایک ایگریمنٹ کے تحت اتنی بڑی اسکیم لے کر آ رہے ہیں. گولڈ پلان میں جو بھی ہمارے ساتھ 80% یعنی ہم اس کو گولڈ ریفنڈ ملے گا کسی بھی پریمیم کی صورت میں. پاکستان ٹریول مارٹ میں ARY سہولت ٹریول کے اسٹال پر بھی شہریوں کا رش رہا, جہاں ملکی اور غیر ملکی سفری سہولت کے علاوہ عمرے کے اسمارٹ پیکیجز بھی دیے جا رہے ہیں, جس پر 80% سیف گولڈ کو شہریوں نے خوشائن قرار دیا. کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ عشرت خان, ARY نیوز کراچی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں ARY نیوز.